अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान। रेमंड डेविस जो कि अमेरिकी स्पेशल फोर्सेस का एक एजेंट था, जो उसको पाकिस्तान से 2011 में 16 मार्च को रिहाई मिली अदालती निज़ाम के ज़रिए। उसके बारे में जो किताब रेमंड डेविस ने लिखी है, उस किताब में जो इंकशाफात हुए हैं उनकी गूंज अभी भी जारी है। वो किताब पाकिस्तान की मार्केटों में तो दस्तयाब नहीं, मगर किसी भी वजह से सोशल मीडिया के ऊपर उसका जो PDF फॉर्मेट है, जो प्रिंट है, इंटरनेट के ऊपर बआसानी दस्तयाब है। और उस किताब के अंदर जो मालूमात दी गई हैं, उसकी वजह से हमारे कौमी इदारों, हमारे सियासी और अस्करी क़यादत के लिए बहुत से सवालात उस किताब ने खड़े किए हैं, जिनके जवाब अभी तक वाज़ेह तौर पे सामने नहीं आ रहे। और ये उन्हीं सवालात का नतीजा है कि जिनके जवाब की तलाश करते हुए कोई और नहीं बल्कि हुक्मरान जमात के ही एक साबिक़ सेनेटर और सीनियर कानूनदान ज़फ़र अली शाह ने सुप्रीम कोर्ट में मुफाद आमा और सुओ मोटो अख्तियारात के तहत एक आइनी दरख्वास्त दायर कर दी है, जिसमें कहा गया है कि रेमंड डेविस की किताब में जो इंकशाफात किए गए हैं, जो सवाल उठाए गए हैं, उनका जवाब हासिल करने के लिए तकरीबन 16 अफराद को, शख्सियात को और इदारों को फ़रीक बनाया गया है इस दरख्वास्त में, जिसमें वफाकी हुकूमत, वज़ारत दिफा है, वज़ारत कानून, वज़ारत ख़ारजा, हुकूमत पंजाब, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, चीफ पुलिस ऑफिसर लाहौर मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी उस वक्त जो वज़ीर आज़म थे, जनरल रिटायर्ड अशफाक परवेज़ कियानी, जनरल रिटायर्ड अहमद शुजा पाशा, कंट्रोलर जनरल मिलिट्री अकाउंट्स हुसैन हक्कानी, साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान, रेमंड डेविस जो कि जिनको रिहा किया गया, और मिस्टर कैमरून मंटर जो अमेरिका के उस वक्त सफ़ीर थे। इन सबको फ़रीक बनाया गया है। और इस दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि इन अफराद के ख़िलाफ़, ख़ासकर जो उस वक्त शख्सियात थी जिनका नाम से ज़िक्र है इस दरख्वास्त में, उनके ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा दर्ज किया जाए और उनके नाम ECL पर डाले जाए। और ये दरख्वास्त दायर की है सेनेटर ज़फ़र अली शाह ने, जो कि हुक्मरान जमात के साथ अभी भी वफ़ादार हैं, लॉयल हैं, पार्टी छोड़ी नहीं, मगर पार्टी की तमाम पॉलिसियों से एग्री भी नहीं करते। उनके साथ ही आज तशरीफ़ कुछ पॉलिसियों से एग्री नहीं करते। उनके साथ ही सीनियर दिफाई तजज़ियाकार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद, और दिफाई अमूर पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, और ख़ासकर फ़ौज के मामलात के हवाले से भी इनकी राय लेने के लिए हमने आज इनको ज़हमत दी है। सबसे पहले तो कुछ झलकियाँ दिखाते हैं कि जो हिजान बरपा हुआ है रेमंड डेविस की किताब से, उसका असर यकीनी तौर पे हुक्मरान जमात पे हुआ है। उसकी एक झलक आपको चीफ मिनिस्टर पंजाब शहबाज शरीफ की इस तकरीर में भी मिलेगी। हुकूमत का कतल कोई रोल नहीं, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ नहीं थे, मैंने कहा उनका कतल कोई रोल नहीं। आज दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। दियत की फंड्स वो हमने तो नहीं दिए, कौन लाया दियत के फंड्स, पता कराया जाना चाहिए। किस बैंक से निकाले गए फंड्स, किन्होंने अप्रोच किया उनके ख़ानदानों को। वो PMLN की गवर्नमेंट के MNAs, मिनिस्टर्स या कारकुन या काउंसिल नहीं थे, वो किसी और पॉलिटिकल पार्टी के थे। ये रिकॉर्ड की बात है। PMLN हुक्मरान जमात इसमें मुलव्वद नहीं थी। ये शहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर ये फरमा रहे हैं, जो कि 2011 में पंजाब के वज़ीर आला थे और पंजाब की पुलिस की तहवील और ज़ेर हिरासत थे रेमंड डेविस साहब, जिनको अदालती एक हुक्म के ज़रिए बाद में रिहा किया गया। फिर देखते हैं साद रफ़ीक जो कि वफाकी वज़ीर रेलवे हैं, हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है, वो भी रेमंड डेविस के इंकशाफात के हवाले से कुछ कह रहे हैं। कहते हैं रेमंड डेविस क्यों गया? मेरा कहना यह है, बजाय आसिफ जरदारी पे और जनरल पाशा पे क्रिटिसाइज करने के, ये क्यों नहीं देखते बेगर्स आर नॉट चूजर्स, जो भीख लेते हैं आंखें नहीं दिखा सकते, जो खैरात मांगते हैं अपनी टांग दुनिया में डिक्टेट नहीं कर सकते। बेगर्स आर नो चूजर्स, भीख मांगने वाले अपने फैसले फिर खुद नहीं करते। तो ज़फ़र अली शाह साहब, ये बज़ाहिर तो एक तज़ाद है हुक्मरान जमात के अंदर भी। एक तरफ कहा जा रहा है हमारा कोई किरदार ही नहीं है, उनसे पूछें जिन्होंने पैसे दिए, ठीक है, और फिर साथ में आपके ही एक वज़ीर कह रहे हैं कि बेगर्स आर नो चूजर्स, और करते क्या। और आप एक तीसरा रुख ला रहे हैं कि नहीं जनाब,
غداری کا مقدمہ درج کیا جائے شہباز شریف صاحب پہ بھی اور دیگر پہ بھی، ان شہباز شریف صاحب کا نام ECL پہ ڈالا جائے. آپ کی پارٹی حکومت میں ہے اور آپ عدالتوں سے درخواستیں کرتے پھر رہے ہیں، پارٹی میں بھی ہیں، عدالت میں بھی ہیں، کوئی ایک جگہ پہ آپ کھڑے نظر نہیں آ رہے. دیکھیں مطیع اللہ جان صاحب، عدالتیں وہ فورم ہیں جو کسی ڈسپیوٹ کا یا کسی کنفلکٹ کا یا کسی تضاد کا کسی ایشو پر وہ فیصلہ کرتی ہیں، اور ان کے پیچھے ان کے پاس آئینی فورس ہے، آئینی طاقت ہے. آپ کتنی اچھی بات کرتے رہیں سپریم کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے یا میں یا کوئی بھی بندہ کرتا رہے، اس کی کوئی طاقت نہیں ہے. اخلاقی طاقت تو ہوگی، اخلاقی ویلیو تو ہوگی، لیکن اس کی کوئی وہ طاقت نہیں جس کو پبلک ایٹ لارج یا عوام الناس یا پاکستان کے دیگر لوگ جو ہے یا ادارے وہ ایکسیپٹ کرے، وہ ہیں وہ. اب میری بات سنیں، یہ 1 تاریخ کو یہ ایک بم بلاسٹ کی طرح، یعنی یہ بات وہ پتہ ہے ہمیں ریما ڈیوس کی سٹوری اور یہ اور وہ، مطلب اس وقت بھی شکوک و شبہات پبلک میں وسپرنگ ہو گئی تھی، لیکن جب فرام ہارسز ماؤتھ، یعنی وہ پرسن جو ہے وہ خود اپنی کتاب میں اپنے گزرے ہوئے واقعات کو لکھ کر منہ پہ مارتا ہے پاکستان کی اس ساورن سٹیٹ پر، جو کہ پاکستان کی ساورن سٹیٹ نیوکلر سٹیٹ بھی ہے اور ایک ساورن سٹیٹ ہے، ایک اسلامی سٹیٹ ہے. وہ کہتا ہے یہ حالات واقعات ہوئے، اور وہ واقعات حالات کیا ہوئے، اس نے کہا ٹھیک ہے میں نے مارے دو، چاہے اس کا موقف سیلف ڈیفینس کا تھا یا رائٹ تھا یا غلط تھا، وہ الگ بات ہے، وہ ٹرائل ہوتا تو پتہ چلتا. اور اس کے بعد کس طرح، اب باقی لمبی بات چھوڑ دیں چونکہ پروگرام کا آپ کا ٹائمنگ جو ہے میں جاؤں گا، تو اس میں اگر اب دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے، اس کی بات کا ایک پہلو یہ ہے کہ جناب میرے بارے میں اب یہ کسی نے اس کو بتایا نا، کسی کے ساتھ اس کی لنک تھا نا، کہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں صدر صاحب تشریف رکھتے ہیں، پرائم منسٹر صاحب تشریف رکھتے ہیں، چیف آف آرمی اسٹاف تشریف رکھتے ہیں، اور DGISI صاحب جو ہیں وہ تشریف رکھتے ہیں. اب اس سے بڑی طاقت تو مجھے اور کوئی نظر نہیں آتی پاکستان کے اندر، فیکچول اور پولیٹیکل پاور جو ہے وہاں پر بقول اس کے وہ کہتا ہے کہ صدر صاحب نے کہا چیف آف آرمی اسٹاف کہ جی آپ جنرل صاحب کو کہیں، شجاع صاحب کو، کہ یہ ہماری جان چھڑائیں. اب ان کی جان کیسے پکڑی ہوئی تھی، کس نے پکڑی ہوئی تھی، آئی ڈونٹ نو، اور وہ جان کیسے چھڑائی گئی، پھر وہ جان چھڑانے کا بھی سارا سین بتاتا ہے، سارا سین بتاتا ہے. چلیں یہ تو ہو گیا نا. شہباز شریف کا کہاں سے بھی؟ شہباز شریف صاحب کا یہ نہیں کہ ایز اٹ از کوئی انہوں نے ٹھیک کہا ہے وہ اپنی وہ پر. شہباز شریف صاحب کا یہ ہے کہ وہ کسٹوڈین تھے اس صوبے کے، اس شہر کے، اس جیل کے. یہ نہیں کہ وہ اس طرح ذمہ کر دیا جائے مطلب ٹھیک ہے، کہہ دینا ان کا کہ وہ ان سے پوچھے جی بھائی ٹھیک ہے، وہ تو ان سے تو پوچھا جائے گا، لیکن پنجاب کے چیف ایگزیکٹو سے کیوں نہ پوچھا جائے. لیکن آپ نے اس میں لکھا ہے نا شہباز شریف صاحب 8ویں نمبر پہ آپ نے جو ہے فریق بنایا، اور آپ آگے جا کے کہہ رہے ہیں کہ مسعود الہیان نے ایک غیر ملکی دہشت گرد اجرتی قاتل کو جعلی اور فراڈ کے طریقے سے پاکستان کے مروجہ اسلامی اور دیگر قوانین کا سہارا لے کے باہمی سازش سے نہ صرف ملک سے بھگا دیا بلکہ ملک کی بدنامی اور ملک کی سبکی اور باعث ندامت بھی بنے. تو یہ شہباز شریف صاحب نے سازش بھی کی. آپ نے تو سب تو آپ غداری کا آپ کہہ رہے ہیں ان پہ غداری کا شہباز شریف صاحب آپ کا تھرسٹ بھی میں سمجھ گیا ہوں، بالکل آپ کے ذہن کی مرضی کے مطابق وہ بھی میں جواب دوں گا. پہلے تو مجھے آپ جواب دیں. یو آر ایکولی ایک وطن شہری ہیں، مطلب ہے صرف یہ کہ آپ اس پار بیٹھے ہوئے میں اس بار بیٹھا ہوں. پہلے یہ بتائیں کہ یہ بات غلط ہے یا ٹھیک؟ کچھ ثابت ہوگا تو پھر ہم ثابت تو وہ تو کریں گے نا. وہ تو ثابت آپ جیسے بندے نے کہہ دیا تو صاحب ثابت ہونے والی بات کے لیے تو میں گیا ہوں نا، وہ تو الگ بات ہے. لیکن یہ بتائیں کہ کسی کے مینیپولیٹ کر کے اپنے قانون کو ڈیفیٹ دے کے، اپنے پروسیس کو ڈیفیٹ دے کے کسی قاتل کو آپ ملک سے باہر نکال دیں. مسلم لیگ نون محب وطن نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ حکمران جماعت آپ کو مسلم لیگ میں یعنی مسلم لیگ تو آپ نے ذاتی طور پہ کیوں درخواست کی؟ پارٹی کیوں نہیں کر رہی آپ کی؟ اب دیکھیں نا جی، پارٹی تو اس وقت بھی
पंजाब में वैसे शहबाज शरीफ साहब थे, मतलब आपकी मियां जमात और नवाज आपके शरीफ लीडर इख्तिलाफ, इस मामले पे इख्तिलाफात हैं आपके? नहीं, इख्तिलाफात क्या है जी, लेकिन आप बिल्कुल कंफ्यूज कर देंगे आवाम को भी। असल तो से आप कहें कि आपकी पार्टी आपके साथ नहीं है इस दरख्वास्त में? देखिए, आपको अगर ये चाहिए कि मेरी और पार्टी के खिलाफ है तो उसके लिए अलग प्रोग्राम रख लें, मैं हाजिर हूँ, वो भी है या नहीं आप इस मामले पे? आप इसको खराब मत करें। अच्छा, आपकी पार्टी आपके साथ है या नहीं? मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस बड़े सैक्रोसेंट इशू को मिक्स अप न करें। तो बाकी उसके लिए भी मैं हाजिर हूँ, जब बदलिए बुला ले। ब्रिगेडियर साहब, जफर अली शाह साहब कह रहे हैं ये एक सैक्रोसेंट इशू है, ये कौम से गद्दारी का मामला है, मगर इन्हीं की पार्टी के चीफ मिनिस्टर साहब को भी आपने सुना, बल्कि फेडरल मिनिस्टर जो साद रफीक थे वो कह रहे हैं कि बेगर्स आर नो चूजर्स। तो आप समझते हैं कि हुक्मरान जमात ये तय नहीं कर पा रही कि रेमंड डेविस के ऊपर कहाँ तक स्टैंड लेना और कहाँ तक नहीं? एक तो मैं शुरू इससे करूँगा कि पाकिस्तान में कानून जो है ना, वो सिर्फ है उस आदमी के लिए जो कमज़ोर है और जो गरीब है। बाकी जो हैं, चाहे वो गैर मुल्की हैं, वो हमारे कानून से मुबर्रा हैं, वो इसको मैनिपुलेट करते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं और बैठ जाते हैं बाहर, कोई उनको पूछने वाला कोई नहीं है। तो सबसे पहले तो हमारा ये है, इसी रेमंड डेविस का मैं आपको एग्जांपल दूं, इधर से उन्होंने उसको छुड़ाया ना, उधर जाके वो डोनट्स के बाहर जब उसने लड़ाई की उन्होंने उसको जेल में बंद कर दिया 2 साल की सजा हुई। ठीक है, ये फ़र्क है हमारे मुल्क में और उनके मुल्क में, कि उनका शहरी जब हमारे पास था तो उन्होंने कहा नहीं जी आप नहीं कर सकते हैं, आप कम तर लोग हैं, हम इसको लेके जाएंगे। शायद उसको किताब लिखने का मौका फराहम ठीक है जी, और उसको जब उसने वहां पर मार कुटाई की और मतलब है कि उसमें वायलेंस में पकड़ा गया तो उसको उन्होंने जेल में डाल दिया उसको। तो ये एक तो ये है, और इधर 2 बंदे कत्ल करके और वो निकल गया और उधर झगड़ा करके जेल चला गया। तो ये फ़र्क है दोनों में। अच्छा, जनरल ब्रिगेडियर साहब ये बताएं, जनरल शुजा पाशा जो कि बतौर ISI चीफ, उनके बारे में जो मालूमात अब तक सामने आई हैं, बतौर एक साबिक फौजी ऑफिसर, क्या आप सोच भी सकते हैं कि हमारे एक नंबर 1 खुफिया एजेंसी का सरबराह इस हद तक जा सकता है कि बकौल रेमंड डेविस के वो टेक्स्ट मैसेजेस के ज़रिए मुतला कर रहा है रेमंड डेविस के केस की समाअत के हवाले से, और फिर उसको फैसिलिटेट कर रहा है, लवाकिन को इकट्ठा करके उनसे अल्फिया बयानात के लिए उनको दबाव डाल रहा है, प्रेशराइज कर रहा है, और गन पॉइंट का लफ्ज़ यूज़ किया। आप सोच सकते हैं बतौर एक फौजी ऑफिसर कैसे भी हो सकता है? देखिए, ये इसमें इंडिविजुअल्स डू नॉट मैटर, अहमद शुजा पाशा हो या साद मोहम्मद उधर बैठा होता, आप भी यही करते हैं। मुझे आप ये बताएं, यहाँ पर जो बाहर से बैठ के तनकीद कर रहे हैं ना, जब ये ऊपर अगर बैठे होते, आप मुझे आप ये बताएं, पीपल्स पार्टी बैठी हुई थी इधर सेंटर में और पंजाब में थी मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, इन दोनों में से किसी ने उंगली उठाई है? या शाह साहब ने अभी फरमाया है कि मतलब है कि लॉ एंड ऑर्डर प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, अगर शहबाज शरीफ साहब स्टैंड लेते हैं कि नहीं जी इसने तो कत्ल किए, मैं तो नहीं छोड़ूंगा इसको, तो क्या कर सकते हैं? उसके ऊपर कोई फौजी जाके तो उसके ऊपर बंदूक रखता कि आप इसको छोड़ दें? तो हम सब कमज़ोर हैं, और जो मर्जी हुकूमत, अगर ये PTI की भी हुकूमत होती वो भी यही काम करेगी। ये हो नहीं सकता है कि आप अमेरिका का प्रेशर जो है वो बर्दाश्त कर सकें। आपकी मिलिट्री नहीं बर्दाश्त कर सकती है, आपकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं बर्दाश्त कर सकती है, आप कहीं के नहीं रहेंगे अगर आपका बस सिर्फ सियासतदानों पे चलता है, जहां अमेरिकी बादशाह आ जाए उधर बस। बिल्कुल, तो मैंने आपको बताया कि कानून सिर्फ है कमजोर आदमी के लिए, जिधर कमजोरी आपने दिखाई आपके ऊपर कानून लागू हो गया, जिधर आपने बंदूक निकाली। लेकिन यही इदारे थे कि जिन्होंने कैरी लूगर बिल के ऊपर खड़े हो गए कि हम नहीं मानते इसको, स्टैंड लिया, गवर्नमेंट की पोजीशन के मुखालिफ पोजीशन ली। यहाँ पे किसने स्टैंड क्यों नहीं लिया? तो वो इसलिए क्या खतरा होता है? क्या होता है? नहीं, देखिए कैरी लूगर बिल का और इसका आप मुआवजा नहीं कर सकते, ये 2 मुख्तलिफ इशूज हैं। ठीक है, यहाँ पर अमेरिका का CIA का एक ऑपरेटर जिसने कत्ल किए थे, और CIA अपने ऑपरेटर्स के जो है ना इस तरह वो नहीं छोड़ते हैं। आपको मैं एमल कासी का वाक़या बताऊंगा, मैंने बड़ी शॉर्ट मेमोरीज होती हैं ना। उस वक्त क्या था, नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, फारूक लगारी साहब प्रेसिडेंट थे, और उसको अपने दोस्तों ने चंद लाख डॉलर के एवज उसको बेच दिया। ये 96-97 की बात, 97 की बात है, 97 की बात है ये। ठीक है जी, तो उसको बेच दिया और हेलीकॉप्टर में उसको उठा के जहाज, कोई प्रोसेस नहीं हुआ, कोई कागजी प्रोसेस नहीं हुआ, कोई एक्स्ट्राडिशन गैर कानूनी काम हुआ। आपने अदालत में लेके जाना, अगर आप किसी आदमी को अरेस्ट करते हैं, एक्सट्रेडिशन भी अगर आप कर रहे हैं, एक तो अमेरिका के साथ हमारा एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं है कोई, और हमारा एक्सट्रेडिशन, अच्छा एक्सट्रेडिशन एक्ट के तहत वायलेशन हुई थी। लेकिन फिर भी अगर है तो उसको एक अदालत में ले जाना चाहिए था, वो नहीं है, वो नहीं गया। तो आप उस वक्त तो कोई नहीं बोला,
अभी इसके ऊपर शोर मचा रहे अब मुझे बताइए, शॉर्ट मसला मेमोरीज क्या है है? ये मसला वाला क्या है? जितना भी किस्सा है ना ये क्या जो इसका आप कोई रिस्पेक्टेबल वे नहीं था कि इसका जिससे respect- पाकिस्तान की इज्जत रह जाती, बिल्कुल हो सकता इदारों है। की इज्जत रह जाती? बिकॉज हम इनकॉम्पिटेंट हैं, हमारे सारे सियासत करते हैं इसके ऊपर। अगर आप उसको मैं क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स देखते हैं, उसको पकड़ा, मेरे नजदीक फौरन एक हाई लेवल कॉन्फ्रेंस, जो शाह साहब अभी कह रहे थे, एक हाई लेवल कॉन्फ्रेंस प्रेसिडेंसी में हो जानी चाहिए थी, जिसमें ये उन्होंने कहना था कि इसको अभी निकालना है, यूएस प्रेशर को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसको डिग्निफाइड वे तरीके से हमने बाहर निकालना है, इसको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी दे दें। फॉर सम टाइम सेंटर्स ऑफ पावर्स हैं हमारे मुल्क में, प्रोविंशियल सेंटर ऑफ पावर है, प्रेसिडेंट का अपना सेंटर ऑफ पावर था, प्राइम मिनिस्टर का अपना सेंटर ऑफ पावर है, इंटेलिजेंस का अपना सेंटर ऑफ पावर है। तो किसी को समझ नहीं आ रही थी कि ये मामला किसका है। तो पंजाब पुलिस ने उसको ला के सामने खड़ा कर दिया, तस्वीरें उतर गई, मीडिया फुल हाइपर ड्राइव पे चला गया और वो तस्वीरें आ रही हैं वो करके। शाह महमूद साहब ने उसकी डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी बंद करा दी। यहाँ पर क्या कहते हैं, वजीर खारिजा थे वो, उन्होंने फटाफट वो लेटर बाहर निकाल दिए, प्रेस को दे दिए कि जी ये तो डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी है ही नहीं, तो वो दरवाज़ा बंद कर दिया। तो उसके बाद फिर जब प्रेशर आया तो फिर आप क्या कर सकते थे? फिर आप अनडिग्निफाइड तरीके से, ह्यूमिलेटिंग वे तरीके से, इसमें यह था उसको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी देते, वो शाह को पैसे देते, वो वैसे भी ग्रीडी थे और वो एक तो सर वर्षा है, ग्रीडी उनके थे, बंदे ग्रीडी मारे थे, गए, वो ग्रीडी थे, लालची उन्होंने दस्तखत थे। क्यों किए? अभी तक 3 साल सर में दस्तखत आपको पता है, जब ISI के सरबराह जो है नहीं जी, वो आपको बुला के कहें कि अगर दस्तखत करो, आपने और गरीब लोगों में बहुत फर्क है सर। मैं गरीब आदमी हूं, मैं खुद आपने- गरीब आदमी हूं। नहीं, लेकिन उनकी गुर्बत और आप में बहुत फर्क है। ग्रीड है हमारे में। आपको गन पॉइंट पे कोई करवा नहीं सकता, क्यों नहीं लेकिन करा जिसके पहले घर वाले बच्चे मारे गए हैं, आप कहते हैं वो खड़े हो जाते हैं। बिल्कुल खड़े होने यहाँ पे जब आपकी हुकूमत अमेरिका के आगे नहीं खड़ी हुई, तो वो लवाकिन जो है वो ISI के आगे या हुकूमत के आगे खड़े हो जाते हैं। कमजोरी है तो फिर मान ले कमजोर हैं हम, एज ए नेशन भी कमजोर है, इंडिविजुअल लेवल पे भी कमजोर है, कलेक्टिव लेवल एट द स्टेट लेवल भी कमजोर है। तो आपको एतराज उसकी रिहाई पे नहीं है, आपको एतराज है कि नहीं, मुझे उसकी रिहाई पे बहुत बड़ा एतराज है। तरीका जो है वो नहीं, गलत। मुझे नहीं, उसकी रिहाई तो होनी थी ना। आपने कहा कि आपने भी करनी थी, अगर आप होते आप भी करते, क्या चीज? हाँ मैं करता। तो फिर एतराज क्यों कर रहे फिर? किस चीज के ऊपर? उसकी रिहाई पे आप कह रहे हैं आपको एतराज है। तो भैया इंडिविजुअल लेवल के ऊपर तो मुझे बात तो तरकीब तो करनी चाहिए ना। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं यहाँ पे, तजादात हैं और करनी चाहिए ना। बैगर्स आर नो चूजर्स वाली बात सामने आ रही है। एक छोटी सी सैयद ज़फ़र अली शाह साहब, एक तासुर ये है कि आप हमेशा ऐसी दरख्वास्तें डालते हैं सुप्रीम कोर्ट में जिस पे अगलों को हिम्मत ही नहीं होती कि उसका नोटिस लें या उसके ऊपर कार्रवाई करें। तो क्या आप तवक्को कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अभी इस पे एक्शन ले लेगी? देखिए जी, मेरा काम तो दरवाजा खटखटाना है ना, मेरा काम तो दरवाजा खटखटाना है। आपके काम में काजी दरख्वास्त साहब, दाखिल कर मेरी देना। मेरी बात सुन लें मतलब। जी जी, अब उसमें जहाँ दरवाजा खटखटा रहा हूँ मैं, अगर अंदर बैठा हुआ या उस सीट पे बैठा हुआ शख्स या फोरम या अदारा, अगर वो उनकी आंख नहीं खुलती है, वो नहीं करते, उसका मेरा कसूर है। मैं तो ये साबित कर रहा हूँ कि ये देखें, इस एक काम में नंबर 1, एक मतीउल्लाह जान साहब, इक़्तिदार वो होता है जो इंडिविजुअल होता है, आपका है, मेरा है, ABCD का मत। एक इक़्तिदार ओवरऑल कंट्री का होता है, खुद मुख्तार सॉवरन कंट्रीज का अपना एक इक़्तिदार होता है, जिसको इस केस में, रेमंड डेविस के केस में दिन दहाड़े शिकस्त दी गई। क्या किया, कसूर किया है मुल्क? मेरी बात सुन लें। नंबर 2, उन्होंने लॉ ऑफ द लैंड उसको शिकस्त दी है, फ्रॉड करके, धोखा करके। तीसरी, छोड़ दे जानो, लॉ ऑफ द लैंड भी एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट है, मेरा आपका बना हुआ है, ठीक है करिए। तीसरा, उस कानून को जो लॉ ऑफ अल्लाह है, हदूद ऑर्डिनेंसेस को कहते हैं, मतलब जो 4 हदूद हैं, जिसमें कसास, हाथ के बदले हाथ, गर्दन के बदले गर्दन, या दैयत, ये कानून मेरा और आपका नहीं है, ये उनका जरदारी साहब का बना हुआ नहीं है, मियां नवाज शरीफ साहब का बना हुआ नहीं है। लॉ ऑफ अल्लाह को भी इन्होंने सब ने मिलकर डिफीट दी। अगर अपनी मर्जी से वो कर जाते, 10 रुपए लेते या 10 करोड़ लेते, कोई बात नहीं थी। आपकी हुकूमत, आपके वजीर आजम भी तो जो ड्रोन हमले में लोग मारे जा रहे हैं उनको रोक नहीं रहे, वहां पे लॉ ऑफ अल्लाह डिफीट नहीं हो रहा। आप अपनी आवाम को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे, लोग कत्ल हो रहे हैं। मेरा ख्याल है मैं समझा नहीं सका आपको लॉ ऑफ अल्लाह वाली बात। वो जो बात है ना, वो फिर साइड ट्रैक हो जाएगी। वो एक डिफेंस ऑफ कंट्री, जो लोग दहशतगर्दी में मारे जा रहे हैं उसका हिसाब कौन दे रहा है? मैं नहीं समझा सका आपको अपनी बात।
وہ ہے کہ جو دیت کا جو ہے یہ قانون اللہ والا ہے. ٹھیک ہے, اس کا غلط استعمال ہوا. غلط نہیں, اس کو چیٹ کیا گیا اس کے ساتھ, اس قانون کے ساتھ, اور اس قانون کو انہوں نے مینپولیٹ کر کے. اچھا, آپ جو کہتے ہیں شاہ صاحب کے اقتدار کو شکست دی, بظاہر لگتا ہے کہ آپ کے خیال میں آصف زرداری کو ایز گورنمنٹ پراپر ڈیو پروسیس انشور کرنا چاہیے تھا, مگر آپ کی پارٹی تو زرداری صاحب کو کمزور کرتی رہی ہے. میمو کمیشن میں ISI کے جنرل پاشا کے ساتھ آپ کے لیڈر کھڑے ہوتے تھے باسکٹ ڈال کے. آپ لوگ تو حکومت کو کمزور کرتے رہے, اقتدار کو کمزور کرتے رہے. میری بات سن لینا, آپ پھر آ کر پھر اس اصل ایشو سے ہٹ کر آپ ملکی پالیٹکس میں آ جاتے ہیں. تو آپ کیسے توقع کرتے ہیں زرداری صاحب سے کہ وہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں؟ میری پارٹی پر وہی اترتی ہے, میری پارٹی کو بہت بڑی آسمان سے اتری ہوئی پارٹی ہے. یہ سب اور آپ ہم اسی جگہ کے رہنے والے ہیں نا, ہم ایک ہی کلچر کے رہنے والے لوگ ہیں. اور وہ بھی اس کے بارے میں اس نے لکھا ہے کتاب میں, ہماری پارٹی کے بارے میں بھی, کہ میاں نواز شریف صاحب حزب اختلاف کے لیڈر تھے, وہ ملک سے باہر چلے گئے. تو ان کو کیوں نہیں وہ فریب تو پھر کیوں میں پکڑوں جا کے مطیع جان صاحب؟ نہیں تو نام کیوں نہیں لکھا نواز شریف صاحب؟ نہیں, کوئی رول نہیں ہے نا, کوئی رول نہیں ہے ان کا, کوئی رول نہیں ہے. میری کوئی ذاتی دشمنی کسی سے بھی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کا ہے, ان کا نہیں ہے. رول یہ ہے کہ وہ پورے پنجاب کے اس صوبے کے کسٹوڈین تھے. رول یہ ہے کہ انہوں نے وہ غداری کے مرتکب ہوئے چیف منسٹر, آپ دیکھیں نا سازش کی انہوں نے ملک. آپ نے یہ لکھا اپنی درخواست میں, یہ لکھا آپ نے. اگر شہباز شریف صاحب کو اور مجھے آپ صرف لڑانا چاہتے ہیں تو ٹیلی فون کر کے ان کو ویسے بتا دیں. میں پڑھ دیتا ہوں. نہیں پڑھنا, ان کو میں پڑھ دیتا ہوں, آپ نے لکھا ہے بیچ میں. میں لکھا ہے, میں انکار کر رہا ہوں. جب میں نے فریق جو بنایا ہوا تھا جان صاحب, تو ڈو یو تھنک آئی ایم اے میڈ مین؟ جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ نہیں, میں نہیں ڈرتا. آپ کے میں ایٹیچیوڈ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ ایک اس قومی ایشو کو آپ اس کو مکس اپ کر رہے ہیں پالیٹکس میں. تو آپ کہہ بھی دیں نا, لکھ دیا تو کہہ دیں کہ وہ سازش کیا انہوں نے. ڈو یو تھنک کہ میں اس کو بٹا دوں گا یا بٹ جائے گا؟ کیا بات کرتے ہیں آپ؟ جنرل صاحب چلیں, حکومت یا عدالت تو اتنے بڑے انکشافات کے اوپر جو بھی کارروائی کرے, آپ سمجھتے ہیں کہ جو فوج بطور ایک ادارہ ہے اس کو بھی ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے, اور کسی سطح پہ اب بھی فوج کو قانونی طور پہ یہ اختیار حاصل ہے کہ اس تمام معاملے کی محکمانہ سطح پر تحقیقات کی کریں؟ بالکل, اگر وہ سمجھتے ہیں, کنٹیسٹ کرتے ہیں, تو پھر تو انکوائری کی ضرورت ہے. آپ کہتے ہیں یہ ادارے کی پالیسی تھی, فیصلہ تھا؟ بالکل, اس وقت جو برسر اقتدار لوگ تھے ان کا فیصلہ تھا. ادارے کا ادارے کا نہیں ہوتا یہ. اس وقت جو جنرل کیانی صاحب تھے اور احمد شجاع پاشا صاحب تھے, ان کا فیصلہ تھا, وہ ادارے کے وہ تھے. تو باقی جو لوگ ادارے میں ہیں ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. تو مطلب ہے کہ اس کو تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں, یہ چند لوگ ڈیسائیڈ کرتے ہیں نا اوپر والے. ابھی پرائم منسٹر ڈیسائیڈ کرتا ہے نا, تو میں پورے شاہ صاحب کو نہیں پکڑ سکتا ہوں, میں مسلم لیگ کے سارے ایم این ایز کو تو نہیں پکڑ سکتا ہوں اگر شاہ صاحب جا کے کیا نام ہے وزیر اعظم صاحب کو ڈیسیشن لیتے ہیں. سو آپ اس طرح تو نہیں کہہ سکتے. یہ دو اس وقت وہ ہے, اگر یہ کنٹیسٹ کرتے ہیں کہ جی یہ اس طرح نہیں ہوا تھا جس طرح اس آدمی نے لکھا ہے, تو پھر تو ایک انکوائری بنتی ہے, ایک JIT بنتی ہے, اور اس کو آپ بنائیں اور اس کا وہ کریں. کون کنٹیسٹ کرے گا؟ یہ دو انڈیویجولز جو, اگر آپ نے فوج کی بات کی ہے نا, جنرل کیانی اور احمد شجاع پاشا, اگر کیسے کر سکتے ہیں کنٹیسٹ؟ کیا فارمیٹ ہے؟ وہ عدالت میں جا سکتے ہیں نا, اگر عدالت نوٹس لے گی. ہاں, مگر آپ ویسے عدالت میں جا سکتے ہیں. کیا ان کی اخلاقی ذمہ داری ہے جنرل کیانی اور جنرل پاشا کی کہ وہ سامنے قوم کے آ کے بتائیں کہ بالکل ان کی بنتی ہے, لیکن آپ اخلاقی کے صرف ان کو مت وہ کریں نا. آپ 71 میں جو کچھ ہوا اور اس میں کیا کیا ملوث تھے, آپ نے ملک دو لخت کیا, اس کا آپ نے انکوائری کو سامنے لے کے آئے. آپ ایبٹ آباد کمیشن کی انکوائری کو سامنے لے کے آئے, پہلے تو وہ سامنے لے کے آئے نا, پھر آپ ان کو پکڑیں. یہ تو بڑی چھوٹی بات ہے. ریمنڈ ڈیوس کے 2 بندے قتل کیے, اس کا تعلق ایبٹ آباد آپریشن سے ہے. یہ بہت بڑی بات. کیا اس کا ایبٹ آباد آپریشن سے کوئی تعلق نہیں تھا اس تمام معاملے کا؟ کچھ شاید ہو, ایک لنک ہو, شاید ہو. اور یہ ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ جو چھپائی جا رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے کیا پتا ہے اس کی کیا وجہ ہے, لیکن سچ میں یہ صرف کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں سچ کا سامنا کرنا, ہم نہیں, ہماری جرت کہ ہم سچ کا سامنا کر سکیں. ٹروتھ از بٹر, لائز آر ویری سویٹ. ٹھیک ہے, آپ جھوٹ بولیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا, آپ سچ بولیں گے تو دوسرے آدمی کو تکلیف ہوگی آپ کے سامنے جو بیٹھا ہوا ہے. تو پھر ابھی نیکسٹ کیا حکمت عملی ہونی چاہیے؟ جنرل قمر جاوید باجوہ تو بڑے ہی ایک ڈائنامک قسم کے لیڈر بن کے سامنے آئے ہیں. آرمی کو انوالو نہیں ہے نا بیچ میں, دیکھیں. نہیں, لیکن محکمانہ سطح پر کوئی انکوائری نہیں ہوگی. دیکھو جی, اگر ہوگا تو کیونکہ جوائنٹ ہے یہ. دیکھیں جب 2 آدمی کنسپائر کرتے ہیں نا قتل اور اس میں کے, تردید شاہ صاحب نہیں وکیل ہیں, تو دونوں کے جوائنٹ ٹرائل ہوتا ہے. نہیں, ان کی تردید نہیں ہو رہی.
نہیں تو وزیر اعظم نے ترتیب کی ہے, وزیر اعظم نے بھی نہیں کر رہے, زرداری صاحب بھی نہیں کر رہے, وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں ایک دوسرے پہ ڈال رہے ہاں, تو کہ انہوں نے کیا, انہوں نے کیا, انہوں نے کیا, انہوں تو نے کیا. اگر اس میں جوڈیشری انوالوڈ ہے, لوور جوڈیشری انوالوڈ ہے, وہ جو جج صاحب تھے جج جنہوں صاحب نے تھے وہ چھوڑا, بیچ میں انوالو ہے, اس میں اس کی فیملی انوالو ہے جنہوں نے دستخط کیے ہیں, اس میں وکیل انوالوڈ ہیں جنہوں نے ان کو پکڑ کے لے کے آئے اور ان کو وہ کیا, اس میں اگر وہ شجاع پاشا صاحب جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ انوالو ہیں تو وہ ان کو بھی بات چیت کرنی چاہیے. اس میں وزیر اعظم بھی انوالوڈ ہیں, اس میں صدر بھی انوالوڈ ہیں, اور اس میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی انوالوڈ ہیں. کوئی پرسنل بیان ہی جاری کر دینا چاہیے. وہ پراکسیز کے ذریعے بول رہے ہیں کہ ان کا یہ موقف ہے, ان کا یہ موقف ہے. اگر میں نے نہیں کیا ہے اور میں بیچ میں انوالوڈ نہیں ہوں تو میں کنٹیسٹ کروں گا اس کو. آپ نے کہا کہ اگر کوئی لوور لیول پہ جوڈیشری بھی ملوث ہے یا وکلا بھی ملوث ہیں, ان کو بھی سامنے لانا چاہیے. ساروں کو سامنے میں آنا آپ کو ایک جھلک دکھاتا ہوں. پچھلے پروگرام جو ہم نے کیا اس کے اوپر لاسٹ فرائیڈے کو, اس میں راجہ ارشاد جو کہ وفاقی حکومت کے وکیل تھے ریمنڈ ڈیوس کے کیس میں, زاہد حسین بخاری جو کہ ریمنڈ ڈیوس کے وکیل تھے, ان کو بھی ہم نے لیا فون پہ, اور اسد منظور بٹ صاحب جو کہ لوائقین کی طرف سے تھے اور پروسیکیوشن کو اسسٹ کر رہے تھے, ان کو بھی ہم نے لیا تھا. اس انٹرویو میں نے ایک سوال پوچھا راجہ ارشاد صاحب سے, جنہوں نے یہ ساری ڈیل کروائی, حلفیہ بیانات لوائقین سے لیے, اور ان سے میں نے پوچھا فیس کے حوالے سے. دیکھتے ہیں انہوں نے اس کی کیا وضاحت دی کہ فیس ادا کس نے کی. آپ کا وکیل کس نے کیا؟ اچھا, مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے کیا. آپ لوائقین کے وکیل نہیں تھے؟ نہیں, لوائقین کے وکیل. آپ نے پچھلے پروگرام میں کہا کہ آپ کو لوائقین کے, فیڈرل گورنمنٹ نے لوائقین کا کیسے کر لیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ اس لیے کہ جب لوائقین نے ایگری کیا کہ ہم یہ بلڈ منی کمپنسیشن لینے کے لیے تیار ہیں, میں نے ان کو آپ کو فیس فیڈرل گورنمنٹ نے دی اس کیس میں؟ مجھے فیڈرل گورنمنٹ نے فیس دی. اچھا, وہ کہاں سے آئی؟ مجھے لوائقین کی تو بیچارے ان کے پاس کچھ تھا ہی نہیں. فیڈرل گورنمنٹ میں کس نے آپ کو اپوائنٹ کیا؟ فیڈرل گورنمنٹ نے. کس نے رابطہ کیا آپ سے؟ مجھ سے انٹیریئر منسٹری والوں نے. کون تھا؟ دیکھیں جی, بعض چیزیں پروفیشن میرا الاؤ نہیں کرتا. فیڈرل گورنمنٹ کے سرکاری ملازم نہیں, آپ کا کلائنٹ کون تھا؟ فیڈرل گورنمنٹ تھی. فیڈرل گورنمنٹ. آپ کو چیک کے تھرو پیمنٹ ہوئی یا کیش میں پیمنٹ ہوئی؟ جی مجھے کیش پیمنٹ ہوئی. کیش میں پیمنٹ ہماری وفاقی حکومت نے کی. بڑی ہی دلچسپ بات ہے. ظفر علی شاہ صاحب, جب فیڈرل گورنمنٹ کسی کو وکیل کرتی ہے تو وہ کیش میں پیمنٹ کرتی ہے یا چیک کے ذریعے کرتی ہے؟ اور اگر وہ کیش میں کرتی ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطیع اللہ جان صاحب, اس میں چیک بھی دیتی ہے, کیش بھی ہو سکتا ہے, چیک بھی. یہ امٹیریل. امٹیریل پتہ چلے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا کیا انٹرسٹ تھا اس میں. میری بات سنیں نا, انٹرسٹ والی بات آگے ہے. یہ چیک میں دی ہوگی, چیک میں دی ہوگی, کیش میں دی ہوگی. گورنمنٹ کیش میں دے سکتی ہے؟ دیتی رہتی ہے, ان کے اپنے حساب کتاب ہوتے ہیں. کوئی ایسی, میرا مطلب وکیل نے تو فیس لینی تھی نا, ارشاد ہے یا اے ہے یا بی ہے, بات اگلی ہے پوچھنے والی آپ کی. انہوں نے جو بیانات پہ انگوٹھے لگوائے وہ پوچھنے والی ہے. اس سے بھی اگلی بات ہے کہ وہ 23-24 کروڑ روپیہ بنتا ہے, آیا کہاں سے, وہ کہاں, کس نے وکیل صاحب دیا, وہ تو بتایا ہمیں. وہ بھی کہتے ہیں نہیں پتا انہیں. میں نے پوچھا, بس میں یہ بات ہے. باقی وکیل کی فیس 10 روپے یا 10,000 ہے یا وہ, تو اس کے لیے آپ کو عدالت میں درخواست دائر کرنے کی بجائے آپ کی حکومت کی لاء منسٹری اپنے وزیر سے کہتے ہیں, وزیر قانون سے, کہ آپ ریکارڈ چیک کریں کہ کیا حکومت نے ادا کیا یا نہیں. تردید ہی کر دینا ہم نے نہیں کیا, تو آپ اپنی کوئی درخواست دی. مطیع اللہ جان صاحب, میں 50 سال کا پریکٹس لائی ہوں, میں سمجھتا ہوں وہ بات. وہ بھی نمبر 2-3 پہ فریق ہے لا منسٹری بھی, اسی لیے ان کو فریق بنایا جاتا ہے کہ کورٹ از کوائٹ کمپیٹنٹ. یہ سوالات جو آپ کر میرے ذہن میں ابھر رہے ہیں تو کیا سمجھتے ہیں کہ ججوں کے ذہنوں میں نہیں آتے؟ آپ کے خیال میں راجہ ارشاد نے جو انگوٹھے لگوائے لوائقین سے بطور وکیل وفاق, کیا یہ مس کنڈکٹ نہیں ہے کہ ان کی وہ تو سارے کا سارا, میرا خیال ہے میری پرے یا جو باڈی ہے اس میں, وہ تو سارے کا سارا میں یہی کہہ رہا ہوں. اس لیے میں نے کورٹ سے استدعا کیا کہ وہ قلم کریں وہ ڈیسیجن, کہ سارا مینیپولیٹ کیا گیا ہے. کوئی وہ راضی نہیں تھے راضی نامے پہ, لیکن قانون کے چھپر کے تحت, کیونکہ ایک ہی صرف قانون تھا, وہ ہمارا قانون ہے لا آف اطلاق, کہ اگر خود کوئی معاف کرتا ہے اپنے کو تو وہ ہو سکتا ہے. اسد منظور بٹ صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کی اپیل اس فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے, جو ابھی تک ٹیک اپ نہیں ہوئی. تو ایک میٹر جو اپیل میں پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں, کیوں آپ کا کیس سنیں گے اس معاملے میں؟ یہ تو جب مجھ پہ اعتراض آئے گا میں جواب دوں گا. کوئی اپیل اس کی کون سی بات ہے, یہ تو ہو گیا, فیصلہ ہی ہو گیا تھا. اس کے نہیں, اس سے پہلے ایک ہائی کورٹ میں پڑھنے, اور ہائی کورٹ نے یہ کہا تھا ٹرائل کورٹ فیصلہ کرے گی.
کہ یہ अपील इस केस की कोई अपील नहीं है कहीं किसी जगह पर, इस फैसले के खिलाफ कोई मेरे ख्याल के मुताबिक और मेरी तहकीक के मुताबिक। अच्छा चलिए लवाकिन ने कोई 3 साल का वक्त होता है मेरे ख्याल में, नहीं जिसमें नहीं आप वो वो जा तो सकते कर ही नहीं सकते ना, जब उन्होंने तो कम्प्रोमाइज किया नहीं, गया। अगर वो कहते हैं कि हमें जबरदस्ती हाँ, कराया वो गया 30 days है होते हैं। तो हाँ, तो वो अच्छा बिगड़ी साहब, ये जो एक इल्ज़ाम उसमें ये भी आया कि एसआई ने इन तमाम लवाकिन को 18 के करीब जो है इकट्ठा किया और इन पे दबाव डाला, तो क्या ऐसा मुमकिन है? देखिए मुमकिन तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन मेरे पास प्रूफ नहीं है। लेकिन अगर आप उस वक्त मीडिया में जो बातचीत चल रही थी तो यही जो रेमंड डेविस ने बातचीत की है यही अंडर डिस्कशन आती थी कि किसने किसको उठाया, किधर लेके आए और ये क्यों हुआ। क्योंकि एकदम कौम को जो है एक धचका लगा कि आप एक ट्रायल की तरफ जा रहे हैं, आप उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे कर रहे हैं और एकदम जो है वो बंदा केस जो है वो किसी और डायरेक्शन में चला गया। तो ये सारी बातें अंडर डिस्कशन आई थी। ये उस वक्त जो भी वो था ISPR थी या जो भी थी उसकी तरफ से तरदीद आनी चाहिए थी, क्योंकि यही बातें नहीं आई उस वक्त। नहीं आई उस वक्त। और ये भी था कि DG ISI जो जनरल पाशा हैं वो अदालत में बैठ के टेक्स्ट मैसेज करते रहे। ये भी एलिगेशन है और ये उस वक्त भी बातचीत चली थी। अब कहा उसने सीधा सीधा उसने कहा जिसके लिए करते रहे। नहीं, जिसके लिए करते रहे उस वक्त इसने बयान नहीं दिया था ना, लेकिन उस वक्त भी आपके मीडिया में यही बात अंडर डिस्कशन आई है, आपके न्यूज़पेपर्स में यही है कि किस तरह ये लोगों को इकट्ठा किया गया, किस तरह लाया गया। तो अगर ये गलत था तो उस वक्त लोगों को इसकी तरदीद कर देनी चाहिए थी। अभी इसलिए मैं कहता हूं ना कि चूंकि एक साइड कहती है कि नहीं हुआ है, एक साइड कहती है हुआ है, तो फिर इंक्वायर करना चाहिए। इसकी इंक्वायरी तो होनी चाहिए। और आप समझते हैं ये अहम को भी मामला है इसकी इंक्वायरी? इसकी बिल्कुल हमारा जो है इदारों के ऊपर और इनके बड़े जो हमारे सीनियर ऑफिसर्स हैं उनके ऊपर ये बातचीत आ रही है, तो इसके ऊपर बिल्कुल इंक्वायरी अभी बनती है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक सवाल कि आखिर क्या वजह है कि जब भी कोई बड़ा वाक़या होता है तो इल्ज़ामात सिविल और फ़ौज एक दूसरे के ऊपर डालना शुरू हो जाते हैं, मगर हकीकत कभी भी आवाम के सामने नहीं आती। इसकी रूट कॉज क्या है कि हर बड़े वाक़े के बाद कौम अंधेरे में ही रह जाते हैं। और बात हो रही है रेमंड डेविस की किताब के इंकशाफात के हवाले से। बिगड़ी साहब, वक्फे पे जाने से पहले जो एक सवाल था कि आखिर क्या वजह है कि जो भी बड़ा सान्या होता है, चाहे वो एबटाबाद का सान्या है या उससे पहले ये जो रेमंड डेविस का वाक़या हुआ या दूसरे वाक़यात, उसमें हमेशा ये इल्ज़ामात और जवाबी इल्ज़ामात लगते हैं सिविल और मिलिट्री के दरमियान, और आवाम कभी इधर देखती है कभी उधर देखती है, हकीकत कभी भी आवाम के सामने नहीं आती। तो इस रूट कॉज क्या है कि आवाम को हकीकत क्यों नहीं पता चलती? क्या इसकी वजह सिविल और मिलिट्री ताल्लुकात का वो अदम तवाज़ुन है जिसमें बज़ाहिर जो फ़ौज का इदारा है वो किसी भी हुकूमत के सामने अपने आप को आइन के मुताबिक सबमिट नहीं करता? मेरे ख्याल में पाकिस्तान में मल्टीपल सेंटर्स ऑफ पावर हैं। अभी आप सिर्फ सिंध में आप ये देख लें कि जो उन्होंने वहाँ पर नैब के ख़िलाफ़ एक वो ले आए, तो एक सिंध जो गवर्नमेंट जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के सामने खड़ी होगी, एक सेंटर ऑफ पावर। वो हाई कोर्ट में जाएंगे, वो कर लेंगे जो मर्जी जाए। मैं तो आपकी बात कर रहा हूँ ना कि एक सेंटर ऑफ पावर बन गई। उससे पहले नवाज शरीफ साहब थे, जब बेनज़ीर साहिबा प्राइम मिनिस्टर थी तो नवाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर थे, वो डिफेंस शो करते थे। वो तो एक पॉलिटिकल प्रोसेस है ना। पॉलिटिकल प्रोसेस मैं बात कर रहा हूँ जो अंडरकवर अंडरग्राउंड जो सीक्रेटली एक दूसरे के अंडरग्राउंड ये सारे मिले हुए थे ना। मतलब है कि ये कोई अंपायर की उंगली की बात कर रहा होता है, कोई बाकी उनके साथ कोई क्या नाम है IGI बनाता है, कोई मेहरान बैंक से वो पैसे निकाल के तो ये ले रहे होते हैं। ये सारे एक दूसरे के साथ मुलव्विज़ हैं। इसमें सिर्फ आप फौज को मतलब है कि मुरे इल्ज़ाम ठहराना जो है वो ठीक नहीं है। मुझे आप ये बताएं कौन है इनमें से, इन लीडरों में से, जिसका फौज के साथ कभी ना कभी ताल्लुक नहीं रहा है? इनके बानियों का रहा है या इनका रहा है? ठीक है, फौज से डरते भी तो है ना लोग। तो न डरे ना, मैंने डराया उनको, तो न डरे, ये खड़े हो जाए अपने बंदूक, ये एक दूसरे की टांगे खींचते रहते हैं। बंदूक वाले की कोई जिम्मेदारी नहीं है, उसके सामने खड़े होने वाले की सारी जिम्मेदारी है, मरने वाले की जिम्मेदारी है, देखिए फांसी पे चढ़ने वाले की जिम्मेदारी है। जनाब आप वैक्यूम क्रिएट करेंगे ना तो उस वैक्यूम को फिल किया जाएगा। आप कैपेसिटी से अपना वैक्यूम क्रिएट किया जाता है, लेकिन कौन करता है? मैं वैक्यूम आपको इस तरह बताता हूँ क्रिएट किया जाता है। जब आप लूटमार शुरू करते हैं तो वैक्यूम क्रिएट होता है। अच्छा, ज़ियाउल हक लूटमार की वजह से आया था? क्या बात कर रहे हैं? ज़ियाउल हक लूटमार की वजह से आया था। किस वजह से आया था? अयूब खान लूटमार की वजह से आया था। हुकूमत जो थी वो मफलूज हो गई थी उस वक्त। तो किसने मफलूज की थी वो भी आपको अंदाजा होना चाहिए। उसमें ज़ियाउल हक की इतनी जरूरत नहीं थी कि वो मफलूज कराता। इन लोगों ने कराई है, सियासतदानों ने मफलूज कराई है। ये जो 9 सितारे थे कौन थे? किधर से पैसे लेते थे? किधर से? भुट्टो साहब ने फौज पर इल्जाम नहीं लगाया था, भुट्टो साहब ने तो 9 सितारों पर इल्जाम लगाया था कि किस तरह उन्होंने सपोर्ट किसने किया एंड पे? तो आएगी फिर फौज।
मतलब है कि जब आप एक ले आएंगे एक शाह सिचुएशन साहब आप एग्री करते हैं कि ये सियासतदान खिला पैदा करते हैं, फौज का कोई कसूर नहीं है? नहीं, ये मैंने नहीं कहा है। बहुत साइड पे मतलब दोनों साइड पे। ये भी एक लंबी डिबेट है, बेशक कभी रख लें इस पे भी। ये बहुत साइड, ये अभी बरगढ़ साहब ने मुल्क के 2 लाख तोड़ने की बात की है। अब्दुलरहमान कमीशन की रिपोर्ट अभी तक आज तक नहीं आई, स्मगल होके आई है जो 2 लाख था। मैं तलब इल्म हूँ और कल की बात है, कोई याया खान पे इल्जाम लगाता है, आज तक नहीं पता छोड़े बंदे को छोड़ दे। मैं बरमला कहता हूँ मतलब है कि both are responsible, both be the politician and the armed forces. ये कोई ऐसी गलत बात 12 अक्टूबर को भी जो हुआ नवाज शरीफ भी जिम्मेदार थे उसके, उसमें कोई नहीं अच्छे वाली बात नहीं है ना। मैंने बात की नहीं तो आपको आगे ही पता लग गया। अच्छा नहीं ये कहाँ से आपने साइंस सीखी है कि आपको पता चल जाता है पहले? अच्छा चले मैं अपना अच्छा वापस ले लेता हूँ। नहीं आप ना लें, वापस ना लें। मैं अपने अच्छा वो तो सीधा कूद था। अच्छा 12 अक्टूबर को क्या हुआ? सीधा कूद था। अच्छा उसमें नवाज शरीफ का कोई कसूर नहीं था? कोई कसूर नहीं था। अच्छा उसमें नवाज शरीफ का कसूर था। जिस तरीके से आप बताएं, आप प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, आप उसको बुलाएं, उसको बोले मिस्टर परवेज मुशर्रफ, जनरल परवेज मुशर्रफ, यू स्टैंड रिटायर्ड, हियर इज योर रिटायरमेंट ऑर्डर, बात ख़त्म। ठीक है, ये जहाज़ को उड़ाना, उसको पता नहीं खैरपुर में लैंड कराना या पता नहीं नवाब शाह में लैंड कराना, फिर उसको बताएं कि उसको इंडिया ले जाएं, ये अभी मुझे आप ये बताएं, एयरपोर्ट को पुलिस ने टेक ओवर कर लिया था, ये क्या बेवकूफ़ियाँ थी? तो उसका मतलब मुशर्रफ ने ठीक किया? नहीं, मुशर्रफ ने ठीक नहीं किया, लेकिन नवाज शरीफ ने भी ठीक नहीं किया। मतलब दोनों तरफ से गलती हुई, आप ये कह रहे हैं? हाँ बिल्कुल। थोड़ा सा लेकिन पॉलिटिकल वो कल्चर डेवलप ही नहीं हुआ कि जिसमें एक प्राइम मिनिस्टर वो कहते हैं विद पावर कम्स रिस्पांसिबिलिटी। जब आपके प्राइम मिनिस्टर के पास पावर ही नहीं है तो रिस्पांसिबिलिटी क्यों शेयर करें? अपना पावर क्रिएट करें ना। कौन करेगा? कितनी बार की है? 13वीं तरमीम कर दी हमने। फिर मतलब है कि हटा देगा आपको ना, एक बंदा आपको जबरदस्ती हटा देगा तो हटा दे, सड़कों पे आ जाए तो सड़कों पे आ जाए, बिल्कुल आ जाए। मतलब है कि आपने करना भी नहीं है और इल्जाम भी लगाना है, आप खड़े हो जाए ना, फिर मैं आपके साथ खड़ा हो जाता हूँ। अगर आप प्राइम मिनिस्टर होते रेमंड डेविस वाले वाकये के दौरान तो आप क्या करते? आप जनरल पाशा को कहते कि आप ये मैं सबसे पहले मैं कॉन्फ्रेंस बुलाता, मैं इमीडिएटली कि भाई क्राइसिस है, इट्स अ नेशनल क्राइसिस इन विच 2 बंदे हैं मेरे, उन्होंने मार दिए पाकिस्तान के, लेकिन हम इसको हैंडल नहीं कर सकेंगे, फटाफट का इसको डिग्निफाइड तरीके से किस तरह हमने मसले हल करने हैं। अब जो कुछ डिफेंस एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि वो 2 बंदे जो मारे गए वो भी CIA के एजेंट थे, उनकी जेब से भी डॉलर निकले, वो भी डाकू थे, वो भी चोर थे, लुटेरे थे। मतलब ये किस किस्म का तो फिर वो बताए ना, मतलब प्रूफ बताए ना, मुझे क्या पता कि वो क्या थाने की FIR में चीजें लिखी हुई हैं, तो फिर बताएं प्रूफ लेके आए कि उन्होंने दिखाया कोई प्रूफ कैसी खामखा ज़ुबानी जमा खर्च किए। तो मैंने सुना, बल्कि वो प्रोग्राम शायद चलना भी है अभी, जनरल शोएब अमजद साहब जो है उनका ये दावा है कि उनके खिलाफ तो लाहौर थाने में जो लिखा हुआ है कि उनकी जेब से डॉलर निकले, जो बच्चे मारे गए वो चोर थे, डाकू थे, CIA के एजेंट थे। वो होंगे, मुझे मैं बतौर वकील इस पर भी बात कर सकता हूँ कि चोर थे, ये डाकू थे, ये जिसके जेब से डॉलर निकले उनको गोली मार दी जाए। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि एक इलीगल एक्ट हुआ है, बंदे 2 मारे गए, पाकिस्तानी हैं, ये मुझे पता था, ये मुझे बताया गया। पाकिस्तान में सिर्फ यही इलीगल एक्ट होता है। अब सारों का ठेका मैं मुझ पे आप डाल रहे हैं। आपकी हुकूमत के होते हुए बंदे लापता अभी भी होते हैं। वो तो होते हैं, आप इलीगल एक्ट वो भी उस पे कितना स्टैंड लिया? नहीं देख रहे, मिक्स हो जाएगी ना भाई सारी, एक पर रखा करे तो ताकि डेली कर लिया करे। लेकिन सवाल ये है, देखे ना जी, अब उन 2 आदमियों को दिन दहाड़े मजान चौक में नहीं मारा गया, ये कोई बात गलत है? या मेरे को वो रिश्तेदार थे? मैं तो ये कहता हूँ पाकिस्तानी थे, और पाकिस्तान के अंदर किसी और हमारे मजहब एक शख्स को मार देना पूरी इंसानियत को मारने के मतलब चले, उसका ट्रायल करते, अगर वो उसे ठीक मारे थे उसको बरी कर देते। मैं ये नहीं कह रहा, इतने हाई लेवल पर जाकर एक मर्डर जिसने कोल्ड ब्लडेड मर्डर किए हैं उनको आप इतना मैनिपुलेट करते हैं कि हत्ता कि आपको अल्लाह के बनाए हुए कानून को शिकस्त देकर 23 लाख डॉलर देकर तो उनको आप, और आज तक पता भी नहीं है वो कहाँ हैं। ठीक, आपने वजारत दाखिला को इसमें जो है फरीक नहीं बनाया। नंबर 1 वो है, चौधरी निसार के बावजूद भी नहीं पढ़ सकते। ये सेक्रेटरी वजारत दाखिला के जरिए वफाकी हुकूमत को, तो चौधरी निसार साहब, अगर आपकी वफाकी हुकूमत या चौधरी निसार आपके इस दरख्वास्त के जवाब में मज़ामत करती है कि ये गलत है
اور جو کچھ ہوا ٹھیک ہوا تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ پارٹی چھوڑ دیں گے؟ نہیں پارٹی کیوں چھوڑوں گا میں؟ پارٹی کا چھوڑے دیں ایسی پارٹی کے جو کہ چنگے سوال بڑھاتے ہو. واہ واہ مان گیا متی اللہ جان. نہیں سوال بنتا نا یہ اتنا بڑا قومی سانحہ ہے اور آپ نے اتنا بڑا سٹینڈ لیا ہے. جواب دیں. ہاں وہ تو ڈیبیٹ کی بات ہے نا, کورٹ میں اگر آئے تو وہ کر لوں گا میں. اس کے جماعت چھوڑنے سے کیا تعلق؟ کہ آپ کی جماعت آپ کے خیال میں اصولوں کی خلاف ورزی نہیں کر رہی؟ جماعت میں نہیں, وہ حکومت ہے. حکمران جماعت نا حکمران جماعت حکمران. لگتا ہے آپ نواز شریف صاحب سے پرانے ناراض ہیں. میں نہیں نواز شریف میرے آج بھی لیڈر میرے صدر ہے. آپ کی ملاقات کب ہوئی آخری ویسے؟ ہوتی رہتی ہے. اچھا آخری بار کب ہوئی؟ پتہ نہیں کچھ 6 تو 3 سال ہو گئے. ہاں نہیں وہ تو میری مطلب یہ وہ ناراضگی کی وجہ تو نہیں ہے؟ نہیں پارٹی کے لیے کافی یہ پارٹی کے لیے بڑی امبیرسمنٹ ہے کہ ان کا ایک سینیٹر جو ہے وہ ایک درخواست ڈال رہا ہے. تو میں تو وہ سینیٹر ہوں جو میں نے 20 اپریل کی اس پاناما کے فیصلے سے 1.5-2 مہینے پہلے میں کہہ دیا تھا میاں نواز شریف صاحب آپ میرے لیڈر ہیں, آپ قائد ہیں, اس کرائسس میں زیادہ نہ الجھیں, اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں, کوئی آفت نہیں آئے گی, ریزائن دے جائیں. میں نے وہ کہا, وہ بھی کہی ہوئی بات, ریکارڈ پہ ہوں. میاں صاحب نے کیا کہا؟ پتہ نہیں میاں صاحب نے کو میری بات تھوڑی ماننی تھی. چلیں بغیر صاحب, یہ سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ یہ معاملہ صرف سیاسی حکومت یہ حد تک کا نہیں ہے. یو نو کہ اگر آج بھی نواز شریف اس معاملے میں کچھ کرنا چاہے تو شاید وہ نہیں کر سکے. یہ وہ وقت ہے کہ جب ایک کرپشن کی تحقیقات میں ہماری ملٹری انٹیلیجنس اور ہماری ISI جو ہے سپریم کورٹ کے حکم سے وزیر اعظم کو بٹھا کر ان کو انٹروگیٹ کیا, انہوں نے سوال جواب کیا. تو ایک ایسی سول ملٹری بیلنس کی سچویشن کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف بطور وزیر اعظم ریمنڈ ڈیوس کے اس معاملے پہ کوئی ٹھوس کارروائی یا تحقیقات کر سکتے ہیں؟ دیکھیں کوئی جو یہ ہے اس میں فوج کا کوئی قصور نہیں. مجھے لگتا ہے کہ اگر پرائم منسٹر کل آرڈر کرتے ہیں کہ جی میں اس کو انکوائر کرنا چاہتا ہوں کہ ریمنڈ ڈیوس کس طرح چھوٹا گیا تھا, ٹھیک ہے جی, کیا پرابلم کیا ہے مجھے آپ یہ بتائیں. کل کیا کوئی آرمی جا کے تو ادھر چڑھائی کر دے گی پرائم منسٹر ہاؤس کے اوپر اگر وہ کہیں کہ میں انکوائری آرڈر کرنا چاہتا ہوں؟ آپ کے خیال میں کر سکتے؟ نہیں کرے گی, میرے خیال میں نہیں کرے گی فوج. وہ ان کو پرائم منسٹر کو بولے کرے تو صحیح, جرت تو پیدا کریں کہ وہ کرے. تیش دلا رہے ہیں؟ نہیں میں تیش نہیں دلا رہا ہوں, میں تو کہہ رہا ہوں ان سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ اس کے اوپر انکوائری آرڈر کریں. کوئی اس کے اوپر پرائم منسٹر ہاؤس کے اوپر چڑھائی نہیں ہوگی کہ انہوں نے انکوائری آرڈر کر دی اور ادھر سے کوئی جا کے تو ان کو نکال دے گا. اس انکوائری کے اوپر ہوتا کہ وہ بات کی بات ہے, پہلے آرڈر تو کریں. آرڈر تو کریں نا, مطلب ہے کہ یہ ہے تو فوج میں اس میں فوج کو آپ قصوروار ٹھہرا رہے ہیں کہ جی فوج نے وہ کیا. آپ پرائم منسٹر کو چاہیے کہ اس کے اوپر انکوائری آرڈر کریں, وہ جواز ان کے پاس ہے, ان کے پاس اتھارٹی ہے, آرمی کے پاس نہیں ہے. اور دوسرا میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو مرضی ہو جائے پاکستان کے اندر کوئی اپنا احتساب نہیں کرتا ہے, وہ ہمیشہ دوسرے کے احتساب کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن ٹھیک ہے جی, حکومت کا تو فرض بھی ہے نا. نہیں حکومت کا فرض بھی جو ہے, لیکن حکومت کا اگر آپ احتساب کریں تو یہ ایک دم جو ہے وہ ناراض ہو جاتے ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ریمنڈ ڈیوس کا معاملہ ہے کیا یہ ابتباد کے امریکی حملے سے جڑا ہوا نہیں ہے؟ جو لوگ ہائپوتھیسس دیتے ہیں وہ کہتے ہیں جڑا ہوا تھا, کیونکہ جو یہ آپریشن آ رہا تھا اور امریکنس کو بہت جلدی تھی کہ ایسے نہ ہو کہ اس کو اگر آپ اس کو آگے لے کے جائیں تو اس کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو کیا یہ وجہ نہیں کہ آصف علی زرداری اور اس وقت جنرل کیانی دونوں ابتباد آپریشن سے آگاہ تھے, اس لیے انہوں نے ہنگامی بنیادوں پہ ریمنڈ ڈیوس کو باہر نکالنے کا فیصلہ کیا؟ نہیں میرے خیال میں کیونکہ تاخیر جو ہے آپریشن کو کمپرومائز کر سکتی تھی. تاریخ امریکنوں کے لیے زیادہ ضروری تھی, پریشر امریکنز کی طرف سے آیا تھا اور ہمیں اس کی وجہ معلوم تھی. شاید معلوم تھی ہمیں, بالکل زرداری صاحب کو بھی اور جنرل کیانی کو بھی شاید معلوم تھی. میرے خیال میں ان کو معلوم تھا, اس لیے تو اور پاکستان چاہتا تھا کہ یہ آپریشن ہو. میرے خیال میں جتنا مرضی وہ لوگ ہیں, میرے نزدیک پاکستان آرمی کی یہ کیپیبلٹی ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اس کے کنٹونمنٹ میں کون کون رہ رہے ہیں. یہ میں اس پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو مذاق ہو جائے گا کہ میرے کنٹونمنٹ میں لوگ رہ رہے ہیں اور مجھے پتہ نہیں ہے, تو پتہ تھا. اس پہ تھوڑا سا ڈیفر کروں گا پرویز صاحب سے کہ پاکستانی عوام ضرور چاہتے تھے کہ اسامہ بن لادن کو کوئی پکڑے یا گرفتار ہو جائے یا ٹرائل ہو یا جو بھی ہو, مطلب, لیکن جو ایکشن جس انداز سے ہوا ہے وہ پاکستان کے عوام نہیں چاہتے تھے کہ کوئی دوسرا جب ملک کتنا ہی بڑا طاقتور ہے امریکہ جو تھا, ہم اس کے لیے تھے, یہ باقی باتیں فیکچوئل کیا ہے یا کیا نہیں ہے. اس طرح نہیں پاکستان کا کوئی شہری چاہتا تھا کہ وہ ہمارا دوست بھی بنے اور طاقتور بھی بنے اور رات کو 6 ہیلی کاپٹر آگے چڑھا دے ہم پر اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو اور مبارکباد بعد میں دیں ہمیں پریزیڈنٹ صاحب بتائیں اپنا امریکن کہ جناب یہ ایکشن کامیاب ہو گیا. یہ اس طرح نہیں چاہتے تھے, یہ میں بالکل دعوے سے کہہ سکتا ہوں.
سر یہ جو واقعہ ہوا ہے، جو انکشافات ہوئے ہیں، جس قسم کی ہزیمت ہمارے اداروں کو اور ہماری قیادت کو اٹھانی پڑی ہے، اس سے کیا سبق سیکھ سکتے ہیں؟ ہم کو ڈینائل میں نہیں جانا چاہیے کہ جو حقائق ہیں وہ سامنے آنے چاہیے. اس سے ہم لیسن سیکھ سکتے ہیں کہ آئندہ اگر اس قسم کی کرائسس آتی ہے تو ہم اس کو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم سچ کا سامنا نہیں کر سکتے ہیں، اس کی وجہ سے ہم ڈینائل میں چلے جاتے ہیں. جب ہم ڈینائل میں چلے جاتے ہیں تو ہم اس کو بالکل بھول جاتے ہیں. تو جب ہم اس کو بھول جاتے ہیں تو اگلی دفعہ پھر وہی کام ہم کرتے ہیں. تو ہمیشہ دیکھو، انڈیا نے چائنا کے ساتھ لڑائی لڑی، انہوں نے اس کی انکوائری کی اور ان کو بتا دیا تھا کہ کیا پرابلم ہے. کارگل میں انہوں نے اس کی انکوائری کرائی نیشنل لیول کے اوپر. ہم میں یہ ابھی تک کیریکٹر نہیں آیا، یہ مارل کریج نہیں آئی کہ ہم اپنے جو سانحات ہیں اس کی انکوائری کر سکیں اور اپنے عوام کو سچ بتائیں اور ہم اس سے سبق سیکھیں اور عوام کے نمائندوں کے سامنے خود کو سبمٹ کریں اور عوام کی حکومت کے سامنے اور کیونکہ عوام آئین اور کا ان تقاضا لیڈروں ہے۔ کو بھی چاہیے کہ وہ عوام کے پیسے جو ہیں وہ جیبوں میں اس طرح نہ ڈالیں جس طرح وہ ڈال رہے ہیں. نہیں، لیکن اداروں کا جو آئینی کردار ہے وہ لیڈروں کے بالکل، کردار سے آئینی- مشروط تو یہ نہیں بھی ہونا آئینی چاہیے. کردار نہیں ہے. نہیں، لیکن مشروط نہیں ہونا چاہیے نہیں، اس سے. وہ عدالتوں کا نہیں، کام میں ہے، آپ کی عوام بات کا نہیں کام میں ہے. مشروط نہیں کر رہا ہوں. کسی کو کرپٹ قرار دے لیکن کے آپ آئین کسی کو میں یہ بھی نہیں لکھا ہوا ہے کہ آپ لوٹ مار شروع کر دیں. نہیں، آبویسلی اس کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے نا، بالکل، کسی اس اور کا نے تو فیصلہ نہیں بھی کرنا. عدالت کرے پھر. ایگزیکٹلی. بگٹ صاحب بہت شکریہ. ظفر علی شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے کہ جس میں عوام کبھی ادھر دیکھتی ہے کبھی ادھر دیکھتی ہے. یہ بہت دفعہ پہلے بھی عوام کے ساتھ ہو چکا ہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ اس ملک میں کسی ایک کے پاس وہ مکمل اختیار نہیں جس کے ساتھ مکمل ذمہ داری بھی اٹھانی پڑتی ہے. اور شاید اختیار کی جو تقسیم ہے اس میں ذمہ داری بھی تقسیم ہو جاتی ہے، قوم بھی تقسیم ہو جاتی ہے اور حکومتیں بھی متوازی ہوتی ہیں، تو پھر غیر ملکی طاقتیں اس کا ناجائز فائدہ ضرور اٹھاتی ہیں. سوال یہی ہے کہ ادھر ادھر کی نہ بات کر، بتا یہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے گلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے. مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.